नाज़रीन, क़ारून कौन था? उसके पास इतनी दौलत कैसे आई? क़ारून का इंजाम क्या हुआ? यही हमारी आज की वीडियो का उन्वान होगा और आज हम आपको क़ारून की शाहाना ज़िंदगी और इबरतनाक मौत का मुकम्मल वाक़या सुनाएंगे। नाज़रीन, क़ारून हज़रत मूसा अला नबीना अलैहिस्सलाम के चचा का बेटा था। बहुत ही खुश शक्ल और ख़ूबसूरत आदमी था, इसलिए लोग उसके हुस्न व जमाल से बहुत ज़्यादा मुतासिर होकर उनको मुनव्वर कहा करते थे। इसके साथ साथ उसमें ये कमाल भी था कि वो बनी इसराइल में तौरात का बहुत बड़ा आलिम और बहुत ही मिलनसार और बाइखलाक इंसान था और लोग उसका बहुत ही अदब व एहतराम किया करते थे। मगर बेशुमार दौलत उसके हाथ आते ही उसके हालात में एकदम तगय्युर पैदा हुआ और सामरी की तरह मुनाफिक होकर वो हज़रत मूसा अला नबीना अलैहिस्सलाम का बहुत बड़ा दुश्मन और आला दर्जे का मुतकब्बिर और मगरूर शख्स बन गया। नाज़रीन, कुरान मजीद फुरकान हमीद में क़ारून का जिक्र 4 मरतबा आया है और उसे फ़िरऔन और हामान के साथ बदकारों में करार दिया गया है। नाज़रीन, तौरात के मुताबिक उसका नाम कौर था और बज़ाहिर उसने हज़रत मूसा अला नबीना अलैहिस्सलाम का दीन भी कबूल कर लिया था। नमाज पढ़ता था, तौरात पढ़ता था, मगर रियाकार और कमज़ोर अकीदे का इंसान था। मुकम्मल ईमान नहीं रखता था। चाहता था कि लोग उससे खुशफहमी रखें ताकि उन्हें फरेब दे सके। नाज़रीन, क़ारून फसलों को पेशगी सस्ता खरीद लेता और बाद में उन्हें महंगे दामों फरोख्त करता था। मामलात में कम तोलता, धोखा और बेइंसाफी करता, सूद खाता और जितना हो सकता था लोगों पर जुल्म किया करता था। इसी किस्म के कामों से बहुत ज्यादा दौलत इकट्ठी कर ली थी और उसे हर चीज से ज्यादा अजीज रखता था। क़ारून खुदा परस्त नहीं था बल्कि दौलत परस्त था। अपनी दौलत ऐशो इशरत में खर्च करता था। बहुत उम्दा महल बनवाया और उसके दरो दीवार को सोने और मुख्तलिफ किस्म के जवाहरात से मुज़य्यन किया, हत्ता कि अपने घोड़ों और ऊँटों को सोने और जवाहरात से मुज़य्यन किया। नाज़रीन, क़ारून के पास सैकड़ों गुलाम और कनीजें थीं और उनके साथ वो बुरा सलूक करता था। उन्हें मजबूर करता था कि उसके सामने जमीन पर गिर पड़े और उसके पाँव को बोसा दें और उसे सजदा करें। नाज़रीन, क़ारून की दौलत के मुतालिक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद फुरकान हमीद में इरशाद फरमाया, और हमने उसे इतने खजाने दिए थे कि एक ताकतवर जमात से भी उसकी कुंजियां नहीं उठ सकती थीं। फिर जब उससे कौम ने कहा कि इस कदर न इतराओ कि खुदा इतराने वालों को दोस्त नहीं रखता। नाज़रीन, कुछ रिवायात में है कि क़ारून के पास इतनी दौलत थी कि उसके खजानों की कुंजियां 70 ऊँट उठाते थे। बाज अक्लमंद मोमिन क़ारून को नसीहत करते और कहते, ए क़ारून, ये तमाम बाग, दौलत और सरवत किस लिए है? ये सब दौलत और माल किस लिए ज़ख़ीरा कर रहा है? क्यों लोगों पर इतने जुल्म ढाते हो? खुदा को क्या जवाब दोगे? लोगों का हक क्यों पामाल करते हो? गरीबों और नादार लोगों की मदद क्यों नहीं करते? नेक कामों में कदम क्यों नहीं बढ़ाते? क़ारून गरूर और तकब्बुर में जवाब देता कि किसी को इन बातों का हक नहीं पहुँचता, मैं अपनी दौलत खर्च करता हूँ। मोमिन उसे वाज़ो नसीहत करते और कहते कि इतनी बड़ी दौलत हलाल से इकट्ठी नहीं हो सकती। अगर तूने नाइंसाफी न की होती और सूद न खाया होता तो इतना बड़ा सरमाया न रखता, बल्कि तू भी दूसरों की तरह होता और उनसे कोई खास फर्क न रखता। नाज़रीन, क़ारून जवाब में कहता, नहीं, मैं दूसरों की तरह नहीं हूँ, मैं चालाक और मेहनती हूँ। दूसरे भी जाएं, काम करें, जहमत उठाएं ताकि वो भी दौलतमंद हो जाएं। मैं किस लिए गरीबों की मदद करूँ? मगर मोमिन उसकी रहनुमाई के लिए फिर भी कहते कि तुम लोगों के हकूक अदा नहीं करते जब भी इतनी बड़ी दौलत तुमने इकट्ठी की हुई है। अगर तुम मजदूरों का हक अदा करते तो इतने सरवतमंद न होते। अब भी अगर चाहते हो कि वो तुम्हारे साथ हो जाएं और तुम सादतमंद और आकबत बगैर हो जाओ तो अपनी दौलत को मखलूक के खुदा की आसाइश और तरक्की में खर्च करो। दौलत का अंबार लगा लेना अच्छा नहीं। दौलत को उन रास्तों में कि जिसे खुदा पसंद नहीं करता खर्च न करो। मगर क़ारून मोमिनीन का मजाक उड़ाता और उनकी बातों पर हंसता और गरूर से उन्हें कहता कि बेफायदा मुझे नसीहत न करो, मैं तुमसे बेहतर हूँ और अल्लाह पर ज्यादा ईमान रखता हूँ। जाओ, अपना काम करो और अपनी फिक्र करो। नाज़रीन, जब ज़कात का हुक्म नाजिल हुआ तो उसने हज़रत मूसा अला नबीना अलैहिस्सलाम के रूबरू अहद किया कि वो अपने तमाम माल से 1000वां हिस्सा ज़कात
ज़कात निकालेगा। मगर जब उसने माल का हिसाब लगाया तो एक बहुत बड़ी ज़कात निकली। ये देखकर उस पर एकदम हिर्स और बुखल का भूत सवार हो गया और वो न सिर्फ ज़कात का मुनकिर हो गया बल्कि बनी इसराइल को बहकाने लगा कि हज़रत मूसा अला नबी अलैहिस्सलाम इस बहाने तुम्हारे माल को ले लेना चाहते हैं। यहाँ तक कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से लोगों को दूर करने और लोगों के दिलों में उनकी नफरत डालने के लिए इस खबीस ने ये गंदी और घिनौनी चाल चली कि एक औरत को बहुत ज्यादा माल दौलत देकर आमादा कर लिया कि वो आप पर बदकारी का इल्जाम लगाए। चुनाचे ऐन उस वक़्त के जब हज़रत मूसा अला नबी अलैहिस्सलाम वाज़ो नसीहत फरमा रहे थे, कारून ने आपको टोका कि फलां औरत से आपने बदकारी की है, और यहाँ वाज़ो नसीहत करते हो हज़रत मूसा अला नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि उस औरत को मेरे सामने लाओ। चुनाचे वो औरत बुलाई गई तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए औरत, उस अल्लाह की कसम जिसने बनी इसराइल के लिए दरिया को फाड़ दिया और आफियत और सलामती के साथ दरिया पार कराकर फिरौन से निजात दी, सच सच कह दे कि वाक़या क्या है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का जलाल देखकर औरत सहम गई और कांपने लगी और उसने मजमा आम में साफ साफ कह दिया कि ए अल्लाह के नबी, मुझ पर कारून ने ये दबाव डाला था और मुझको कारून ने कसीर दौलत देकर आप पर बुहतान लगाने के लिए आमादा किया है। उस वक़्त हज़रत मूसा अला नबी अलैहिस्सलाम सजदा शुक्र बजा लाए और बहालत सजदा आपने ये दुआ मांगी कि ए परवरदिगार आलम, कारून पर अपना कहर व गज़ब नाजिल फरमा। फिर आपने मजमा से फरमाया कि जो कारून का साथी हो वो कारून के साथ ठहरा रहे और जो मेरा साथी हो वो कारून से जुदा हो जाए। दो खबीसों के सिवा तमाम बन इसराइल कारून से अलग हो गए। फिर हज़रत मूसा अला नबी अलैहिस्सलाम ने जमीन को हुक्म दिया कि जमीन तू इसको पकड़ ले, तो कारून एकदम घुटनों तक जमीन में धंस गया। फिर आपने दोबारा जमीन से फरमाया, ए जमीन इसको और पकड़, तो कमर तक जमीन में धंस गया। ये देखकर कारून रोने और बिलबलाने लगा और कुराबत तो रिश्तेदारी का वास्ता देने लगा, मगर हज़रत मूसा अला नबी अलैहिस्सलाम ने रहम न फरमाया, यहाँ तक कि वो बिल्कुल जमीन में धंस गया और गर्क हो गया। नाज़रीन, दो खबीस आदमी जो कारून के साथी हुए थे लोगों से कहने लगे कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कारून को इसलिए धंसा दिया ताकि कारून के मकान और उसके खजानों पर खुद कब्जा कर ले। आप अलैहिस्सलाम ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की हुजूर दुआ मांगी कि कारून का मकान और खजाना भी जमीन में धंस जाए। कारून का मकान और खजाना, जो मकान भी सोने का था और बेशुमार खजाना था, वो सभी अल्लाह के हुक्म से जमीन में धंस गया। नाज़रीन, ये इबरतनाक वाक़या हमें ये दर से हिदायत देता है कि अगर अल्लाह सुब्हानहू व तआला माल दौलत अता फरमाए तो इस फर्ज को लाजिम जाने कि अपने अमवाल की ज़कात अदा करता रहे और हरगिज अपने माल दौलत पर गरूर और घमंड करके न इतराए, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ही दौलत देता है और जब वो चाहता है पल भर में दौलत छीन लेता है। हर वक्त उसका ध्यान रखते हुए तवाज़ु और इनकसारी की आदत रखे और हरगिज कभी भी अंबिया, औलिया और सालिहीन की इज़ारिसानी और बदगोई न करे। इन मकूलाने बारगाह इलाही की दुआ और बद्दुआ से वो हो जाया करता है जिसका लोग तसव्वुर और ख्याल भी नहीं कर सकते। नाज़रीन, गुज़श्ता एक वीडियो में वाक़े करबला के असबाब बयान करते हुए हमने बनु उमय्या की तारीख को डिटेल से बयान किया था, जिसके बाद ये ज़रूरी था कि बनु अब्बास की बादशाहत को भी बिल्कुल उसी तरह से एक्सप्लेन किया जाए। इसीलिए आज की इस वीडियो में हम बनु अब्बास की 500 साल तारीख को मुख्तसर तौर पर बयान करने जा रहे हैं। लेकिन इससे पहले आप ये समझ लें कि बनु उमय्या की तारीख में कई असहाब और असहाब की औलादें यानी ताबेईन जिंदा थी, और तारीख इस बात पर शाहिद है कि कई असहाब और ताबेईन के खून से बनु उमय्या की बादशाहत के हाथ रंगीन है। दूसरी तरफ बनु अब्बास का ज़माना इस्लामी तारीख नहीं है बल्कि सिर्फ तारीख है, क्योंकि ये 137 हिजरी के बाद शुरू होती है और आखिरी सहाबी हजरत अबू तुफैल आमिर बिन वासला रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा 105 हिजरी में फौत हो चुके थे। बनु अब्बास की हुकूमत मंगोलों के दौरे हुकूमत यानी 12वीं और 13वीं सदी तक जारी रही, जो कि ज्यादातर तारीख के किताबों में लिखी हुई है। नाज़रीन, आज की वीडियो में बयान की गई तारीख ज्यादातर तारीख इब्न कसीर से ली गई है, लिहाजा आपसे गुजारिश है कि इसको किसी इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से न देखें, क्योंकि हदीस की किताबों में इसका कोई जिक्र भी मौजूद नहीं है, बल्कि ये सिर्फ तारीख है जिसमें गलतियों की काफी गुंजाइश मौजूद है। नाज़रीन, तकरीबन 92 साल बाद यानी 750 ईस्वी में बनु उमय्या की हुकूमत खत्म होने के बाद बनु अब्बास की हुकूमत का आगाज हुआ, जो कि 1298 ईस्वी तक कायम रही, यानी 508 साल तक। इन 508
8 سالوں کو ہم مختصر لیکن سیکوینس کے ساتھ اہم ترین واقعات کے ساتھ انشاءاللہ ایسا سمجھیں گے کہ آپ اسے دوبارہ کبھی نہیں بھول پائیں گے۔ ناظرین، بنو امیہ کا آخری بادشاہ مروان بن محمد مروان تھا۔ بنو عباس خاندان نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا حضرت عباس بن عبد المطلب کی نسل سے تھا۔ ان کا دعویٰ تھا کہ وہ نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قریبی رشتہ دار ہونے کے ناطے خلافت کے زیادہ حقدار ہیں۔ ناظرین، اموی خلافت کے آخری دور میں اموی حکمرانوں کی عیش پرستی، ناانصافی اور مختلف قوموں خصوصاً غیر عربوں یا اجمی قوموں کے ساتھ برے سلوک نے ان کو بہت ناراض کر رکھا تھا۔ عباسیوں نے اموی خلافت کے خلاف اپنی تحریک میں ایسے ہی ناراض گروہوں کو شامل کیا اور یہ تحریک خاص طور پر ایران، عراق اور خراسان کے علاقوں میں کافی مضبوط ہوئی، جہاں پر اموی خلافت کے خلاف شدید غم و غصہ پایا جاتا تھا۔ بنو عباس نے خراسان کو اپنی تحریک کا مرکز بنا لیا۔ یہاں پر ابو مسلم خراسانی کو تحریک کی قیادت سونپ دی گئی، جو کہ انتہائی قابل اور کرشماتی رہنما تھا۔ اس نے اموی حکومت کے خلاف کئی سالوں تک خفیہ منصوبہ بندی کی اور یہ تحریک شروع میں رضائے آل محمد کے نام پر چلائی گئی تاکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خاندان کے کسی فرد کے نام پر یہ حکومت حاصل کرے اور بعد میں یہ لوگ خود حکومت پر قابض ہو گئے۔ ناظرین، بنو عباس کے یہ لوگ اتنے شاطر تھے کہ انہوں نے آل محمد کے نام پر یہ حکومت قائم کی اور آل محمد کے محبین کو اس بات پر راضی کیا کہ وہ تو بنو امیہ سے آل محمد کا انتقام چاہتے ہیں اور آل محمد کے نام پر حاصل کی گئی حکومت پر قابض ہو گئے۔ ناظرین، بنو عباس نے اپنی حکومت مالکانات حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام اور ان کی طاہر نسل کے نام پر حاصل کی اور تاریخ اس بات پر گواہ ہے کہ انہوں نے اہل بیت عظام پر ایسے ظلم کیے کہ تاریخ جس پر شرمندہ ہے۔ تاریخ اس بات پر شاہد ہے کہ انہوں نے آل رسول کے ساتھ بنو امیہ سے بھی زیادہ ظلم کیے۔ ناظرین، 747 عیسوی میں ابو مسلم خراسانی نے اموی حکومت کے خلاف جب بغاوت کا آغاز کیا تو اس بغاوت کو خراسان، کوفہ اور دیگر علاقوں میں عوام کی زبردست حمایت حاصل ہوئی اور ابو العباس کو متفقہ طور پر بادشاہ چن لیا گیا۔ بنو عباس بادشاہت کا بانی بھی انہی کو کہا جاتا ہے۔ ناظرین، 129 ہجری کا وقت ہے جب ابو العباس کی حکومت خراسان یعنی موجودہ دور کے افغانستان، ایران اور پاکستان کے بلوچستان تک تھی اور یہاں پر ایرانی یعنی غیر عرب موجود تھے اور یہاں سے یہ بغاوت بڑھتے بڑھتے عراق تک پہنچی۔ اس کے بعد ابو العباس نے تمام مسلمان سلطنت پر قبضے کا اعلان کر دیا۔ ناظرین، ابو العباس حکومت ملنے کے بعد بنو امیہ سے بدلے کی آگ میں اس قدر جل گیا کہ ہر حد کو کراس کر گیا، یوں کہیں کہ بدلے کی آگ میں اندھا ہو گیا۔ اس نے بنو امیہ کے ایک ایک رہنما اور فرد کو ختم کر دیا، ایک ایک بچے کو بھی زندہ نہ چھوڑا، یہاں تک کہ ان کے مر چکے آبا و اجداد کی میتوں کو ٹانگ دیا، ان کی لاشوں پر دسترخوان بچھا کر کھانا کھایا، ان کی لاشوں کو جلا دیا، جو لاش ابھی تک سلامت تھی اس کو کوڑے لگوائے۔ ناظرین، ابو مسلم خراسانی ابو العباس کا رائٹ ہینڈ تھا جس نے اس حکومت کو حاصل کرنے کے لیے تقریباً 6 لاکھ لوگوں کو قتل کیا۔ سلطنت بنو عباس کی اصل مدد خراسان اور عراق کے لوگوں نے کی تھی، اس لیے شام دمشق کی بجائے اس نے اپنا دارالخلافہ عراق کو رکھا، ایک نیا شہر ہاشمیہ بنا کر یہ کیپٹل وہاں پر شفٹ کر دیا گیا۔ ناظرین، بنو امیہ کے دور میں پوری مسلم امپائر پر ایک ہی حکومت تھی، لیکن بنو عباس کے دور میں ایسا نہیں ہو سکا، ایک سینٹرل حکومت کہیں پر قائم نہیں ہو سکی۔ ناظرین، سال 751 عیسوی میں یہ لوگ اپنی جنگوں میں مصروف تھے۔ اسی موقع کا فائدہ اٹھا کر چین نے ترکمانستان کی سرحد پر قبضہ کرنے کی کوشش کی۔ جب عباسی خلیفہ کو اس کی خبر ہوئی تو چین اور عباسی خلیفہ کے درمیان ایک جنگ ہوئی جس کو جنگ تلاش کہتے ہیں۔ ناظرین، اس جنگ میں چینیوں کو بری طرح سے شکست ہوئی۔ ناظرین، عباسیوں نے جب بدلے کی آگ میں بنو امیہ کے ایک ایک شخص کو قتل کرنا شروع کیا، تب ایک شہزادہ عبد الرحمن بن معاویہ بن ہشام اپنے خاندان سمیت جان بچا کر اسی طرح سے افریقہ کے جنگلات سے ہوتا ہوا اسپین پہنچ گیا، جہاں پر پہلے سے ہی ان کی حکومت تھی، لیکن یہاں پر خانہ جنگی اور بغاوت چلتی رہتی تھی۔ راستے میں اس کے گھر والوں کو تو بنو عباس کی فوج نے مار دیا، لیکن یہ جان بچا کر اسپین پہنچا تو حکومت اس کے حوالے کر دی گئی۔ سال 136 عیسوی میں ابو العباس کی بھی وفات
وفات ہو گئی، جس کے بعد اس کے نامزد جانشین اس کے بھائی ابو جعفر منصور کو حکومت دے دی گئی۔ یہ وہ بندہ تھا جس نے بنو عباس کی حکومت کو مضبوط کیا اور ایک اصل حکومت کا نظام نافذ کیا، یعنی حکومت کی جڑوں کو مضبوط کیا، کیونکہ یہ ایک انتہائی ذہین اور شاطر شخص تھا۔ یہ حکومتی معاملات میں غفلت پر کسی کو بھی معافی نہیں دیتا تھا۔ سال 136 ہجری سے 158 ہجری تک، یعنی 20 سال تک اس نے حکومت بہت ہی سادہ زندگی گزاری۔ اس نے بغداد شہر کی بنیاد ڈالی اور اس کو اتنا ٹریڈیشنل اور اتنا خوبصورت اور علم کا شہر بنا دیا کہ دنیا آج بھی اس بغداد کو علم کا شہر اور اس دور کو گولڈن پیریڈ کہتی ہے۔ اور اس شہر کی تعمیر کی بنیاد ڈالنا دراصل ابو جعفر منصور کا ہی کارنامہ تھا، جس نے دنیا بھر کے ٹیلنٹ کو یہاں پر جمع کر کے شہر میں یونیورسٹیز بنائی، اور اس وقت کی بغداد کی یونیورسٹیز کو علمی حوالے سے وہ مقام حاصل تھا جیسے آج آکسفورڈ اور کیمبرج کو حاصل ہے۔ اس وقت میں یہ سٹیٹس بغداد میں موجود دارالحکمہ کو بھی حاصل تھا۔ اس شہر کی آبادی اس دور میں 20 لاکھ تک پہنچ گئی۔ ناظرین، اس دور کے کئی مذہبی اسکالرز بھی مشہور ہیں، جس میں قابل ذکر نام امام ابو حنیفہ اور امام مالک کے ہیں، جو کہ مکتب اہل سنت کے نزدیک بہت بڑے محدث اور محقق ہیں، جنہوں نے حدیث کی سب سے پہلی کتاب موطا امام مالک لکھی۔ دوسری طرف اسپین میں اموی شہزادہ عبد الرحمن وقت کے ساتھ ساتھ مضبوط ہوتا گیا۔ ابو جعفر کے دور میں کئی مرتبہ بغاوت ہوئی، اور سب سے بڑی بغاوت اس وقت ہوئی جب ابو مسلم خراسانی کو خود ابو جعفر منصور نے قتل کروا دیا، صرف اس وجہ سے کہ اس کا اثر و رسوخ حکومت میں کافی حد تک بڑھتا جا رہا تھا۔ ناظرین، یہ بھی حقیقت ہے کہ بنو عباس کی حکومت گھرانے اہل بیت پر ظلم کی انتہا کر چکی تھی۔ یہ نظریہ کہ حکومت کے اصل وارث بنو عباس نہیں بلکہ حضرت علی کی نسل سے ہونے چاہیے تھے، ابو مسلم خراسانی بھی اس کا حامی تھا، لہٰذا ابو جعفر منصور کو مسلم خراسانی سے بغاوت کا بہت خطرہ تھا۔ ابو مسلم خراسانی کیونکہ اجمی تھا، عربی نہیں تھا، لہٰذا ان کے خاندان کے لوگ اجمی مسلمان اکٹھے ہو کر اس کے خلاف کھڑے ہو گئے، لیکن یہ بغاوت کامیاب نہ ہو سکی۔ دوسری مرتبہ حضرت حسن کی نسل سے محمد بن عبداللہ نے حجاز مقدس یعنی موجودہ مکہ مدینہ میں بغاوت کی، لیکن ابو منصور نے ان کو بھی قتل کروا دیا۔ عبداللہ کے بعد ان کے بھائی ابراہیم نے بھی بغاوت کی کوشش کی، لیکن ان کو بھی ابو جعفر نے قتل کروا دیا۔ اس کے بعد کئی بغاوتیں ہوئیں، لیکن سب کو ابو منصور نے کچل دیا۔ ناظرین، ان بغاوتوں کے بعد اس نے رومی فوجوں سے جنگ شروع کی، اور اس نے ان کی فوجوں کو اتنا پسپا کر دیا کہ رومی فوجیں جزیہ دے کر معافی مانگنے پر مجبور ہو گئی۔ بنو عباس کے لوگوں نے بھی بنو امیہ کی طرح اہل بیت کو جینے نہیں دیا۔ امام ابو حنیفہ کو جیل میں ڈلوا کر ان کو کوڑے مروائے کہ ہماری حکومت کا زبردستی حصہ بن جاؤ، لیکن انہوں نے اپنی وفات تک مسلسل انکاری کیا۔ امام مالک کو کوڑے مروا کر ان کا کندھا توڑوا دیا، امام شافعی کو کال کوٹھڑی میں ڈال دیا، اور امام احمد بن حنبل کو بھی